डूंगा बुंगा से भाई अली हसन साहब ने सवाल पूछा है। वो लिखते हैं, मुफ्ती साहब, इस रमज़ानुल मुबारक के पहले रोज़ा के बारे में आप क्या फरमाते हैं कि क्या इस रमज़ानुल मुबारक की इब्तिदा सही हुई है या पहला रोज़ा जुमातुल मुबारक का बनता था? क्योंकि नेट पर ऐसी कई वीडियोस गर्दिश कर रही हैं जिनका दावा ये है कि रमज़ानुल मुबारक की इब्तिदा से पहले ही रोज़ा रखवा दिया गया, जो कि एक मकरूह अमल था। एक मौलवी साहब ने हदीस मुबारका के हवाले से ये बयान किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मतला अबर आलूद हो और चाँद नज़र ना आए तो शाबान के 30 दिन पूरे करके रमज़ान शुरू करो। और बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में हमेशा सऊदी अरब से एक दिन बाद रोज़ा होता था, इस साल इकट्ठे हो गए। ये भी एक दलील है कि इस साल रमज़ान मुबारक से पहले ही एक रोज़ा रखवा दिया गया। बराए मेहरबानी इस मसला पर रोशनी डालें और हमारे जहनों में जो शुकूक व शुबहात पैदा हुए हैं उनका इजाला करके अजर अज़ीम पाएँ। नीज़ दूसरा सवाल ये है कि 22 तारीख़ की इशा की नमाज तमाम लोग पढ़ चुके थे, वितर भी अदा कर चुके थे। वितरों के बाद तरावी पढ़ने से तरावी हो जाती है और बाज़ लोगों ने तो वितरों का इयादा कर लिया था, बाज़ ने नहीं किया। वजाहत फरमा दें। अली हसन। मेरे मोहतरम भाई, ये 2-3 बातें अलग अलग हैं। एक बात तो ये समझ लेनी चाहिए कि पाकिस्तान में रुयत हलाल कमेटी की एक जमात है, रुयत हलाल कमेटी है, जो कि एक जमात है जिसका मकसद महज इतना है कि वो लोगों से शहादत वसूल करके चाँद का सबूत दें कि चाँद नज़र आया है या नहीं, इस बात की वजाहत करें। जब हुकूमत पाकिस्तान ने एक मुस्तकिल शोबा कायम किया हुआ है तो उस शोबा की ज़िम्मेदारी है कि वो ज़िम्मेदारी से जो हमें बयान करते हैं कि चाँद दिखाई दिया या नहीं, तो हमारा हक़ बनता है कि हम इस शोबे की बात को मानें। ये नहीं हक़ बनता कि हम खामखा अपनी टांगें अड़ाना शुरू कर दें कि जी चाँद तो था नहीं और रुयत हलाल कमेटी ने ऐलान कर दिया, या चाँद था और रुयत हलाल कमेटी ने ऐलान नहीं किया। ये हमें ऐसा ना करना चाहिए। जब रुयत हलाल कमेटी में उलमाए कराम मौजूद हैं और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम मौजूद हैं, वो ज़िम्मेदारी के साथ शहादतें वसूल करते हैं। एक उसूल है, तरीका पूछना, एक पूछने का एक तरीका है कि कैसे पूछना है, वो अपने तरीके से पूछते हैं। जब उनको इत्मीनान हो जाता है उसके बाद ऐलान किया जाता है, ऐसे खामखा ऐलान नहीं किया जाता। दूसरी बात ये जो आपने कहा कि हमेशा का दस्तूर रहा है कि सऊदी अरब से एक दिन बाद हमारा मतलब चाँद नज़र आता है, तो ये कोई कायदा कानून नहीं है, ये कोई शरई मसला नहीं है कि सऊदी अरब में जिस दिन रमज़ान या कोई भी चाँद नज़र आए तो उससे अगले दिन हमारे यहाँ नज़र आएगा। ये कोई शरई हुज्जत नहीं है। तीसरी बात, यहाँ एक और बात समझ लें कि रुयत हलाल का मतलब ये नहीं है कि वजूबी तौर पर, यह मतलब नहीं है कि हर मुल्क अपनी अपनी अलग से देखे, ये लाजिम है, ऐसा नहीं है, बल्कि ये एक इख्तियारी चीज़ थी। अगर मशरिक़ में चाँद नज़र आए तो मगरिब वाले उस पर उसका हुक्म उनका साबित हो सकता है। ऐसे मगरिब में चाँद नज़र आए तो मशरिक़ तक के लोगों का, तमाम लोगों को उस पर हुक्म साबित होगा और इब्तिदा रमज़ान हो या कोई भी महीना उसकी इब्तिदा की जा सकती है। इसके मतलब बहुत सारे इसके दलाइल मौजूद हैं, इसके कराइन मौजूद हैं, इसके हवाला मौजूद हैं, इस तरह की रिवायात मौजूद हैं। और ये भी इख्तियार था कि हर मुल्क वाले अपना अलग अलग अपनी तरतीब बना ले, अपनी रूयत को मोतबर समझें, ये भी जायज़ था। अगर सऊदीया में चाँद नज़र आ गया तो उस पर भी हम रोज़ा रख सकते थे, उसके मुताबिक भी अमल कर सकते थे, क्योंकि रुयत हलाल ये शर्त थी
رویت حلال ایک ملک کی ہونا یہ شرط نہیں ہے، یہ اختیاری ضرور ہے، شریعت نے اس کی بھی اجازت دی ہے۔ مسلم شریف میں ایک روایت ملتی ہے کہ مدینہ میں چاند نظر آیا اور شام میں الگ سے روزہ رکھا گیا، مدینہ میں الگ تاریخ کو روزہ رکھا گیا، تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی وحدت کی طرف توجہ نہیں دی کہ ایک ہی دن روزہ ہونا چاہیے، ایک ہی دن عید ہونی چاہیے، اس لیے دونوں ملکوں کی یا کئی ملکوں کی الگ الگ رویت بھی معتبر ہے، اختیاری چیز ہے۔ بہرحال عوام کو ان باتوں میں نہیں الجھنا چاہیے۔ حکومت نے اپنی ذمہ داری میں ایک جماعت قائم کی ہوئی ہے، یہ جماعت اس کا کام ہی یہ ہے کہ یہ ہمیں وضاحت کر کے بتائیں گے کہ چاند نظر آیا ہے یا نہیں۔ ان کی وضاحت معتبر ہے، وہ معتبر ذرائع سے شہادتیں لیتے ہیں، ذمہ داری کے ساتھ ہمیں بتاتے ہیں۔ اس لیے میں پھر دوبارہ یہ عرض کر رہا ہوں کہ عامی شخص کو یہ نہیں چاہیے کہ خام خواہ اس طرح کی لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا کرے۔ ہمارے سامنے بھی اس طرح کی کئی ویڈیوز آئی تھیں کہ لوگوں نے ایسے باتیں پھیلائی ہوئی تھیں، تو یہ طریقہ اچھا نہیں ہے، یہ ملک میں انتشار پھیلانے والی بات ہے، ایسا نہ کرنا چاہیے، ان باتوں سے بچنا چاہیے۔ دوسری بات جو آپ نے یہ بتائی کہ لوگ تو وطر بھی پڑھ چکے تھے، عشاء کی پوری نماز مکمل کر چکے تھے، تراویح اس کے بعد پڑھی گئی، تو یہ سمجھ لیں کہ تراویح فرض اور 2 سنت پڑھنے کے بعد تراویح کا پڑھنا، پھر اس کے بعد وطروں کا پڑھنا، یہ ترتیب سنت ہے، یہ ترتیب وجوبی نہیں ہے۔ ایسا کرنا واجب نہیں ہے کہ ضرور پہلے فرض پڑھنے کے بعد سنت کے بعد پھر تراویح کے بعد پھر وطر ہوں گے، یہ وجوبی ترتیب نہیں بلکہ سنت ترتیب ہے، سنت کے مطابق کرنا چاہیے۔ اس دفعہ جو معاملہ پیش آیا یہ کوئی جان بوجھ کے تو نہیں کیا گیا، شہادتیں موصول ہونے میں کچھ تاخیر ہو گئی، شہادتیں موصول ہوتی رہیں، غور و فکر کرتے رہے، رویت حلال کمیٹی کے جو ممبران تھے وہ غور و فکر کرتے رہے، تو ان کے غور و فکر میں تاخیر ہو گئی۔ جو لوگ عشاء کی نماز پڑھ چکے تھے، تراویح پڑھ چکے تھے، کوئی حرج نہیں، تراویح اس کے بعد بھی، وطروں کے بعد بھی پڑھی جا سکتی ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں۔ بلا وجہ تو یہ طریقہ نہ اپنانا چاہیے، لیکن چونکہ اب تو ایک مجبوری تھی اس وجہ سے ایسا ہوا۔ دوسرا آپ نے یہ کہا کہ بعض لوگوں نے وطروں کے بعد جو تراویح کے بعد وطروں کا اعادہ کیا، یہ انہوں نے بالکل غلط کیا، یہ شرعاً جائز نہیں تھا، 3 رکعت و نفل بھی نہیں ہو سکتے، تو ان کی یہ کم علمی تھی، یہ ان کو ایسا نہ کرنا چاہیے تھا۔ جو وطر پہلے ہو چکے تھے وہ صحیح ہو گئے تھے، تراویح ان کے بعد بس تراویح پڑھتے اور اپنے گھر کو چل دیتے، وطروں کے اعادے کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے ایک غلط کام کیا، گناہ کا کام کیا، چاہیے تھا کہ وہ کسی سے پوچھ لیتے، کسی عالم سے، کسی فقیہ سے، کسی مفتی سے پوچھ لیتے کہ ہمیں وطروں کے اعادہ کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ بہرحال ان کو اپنے اس عمل پر توبہ استغفار کرنا چاہیے۔